सैयदना उमर इब्न खत्ताब बैठे हुए, आखिरी में मौला अली आया, फारूक आजम ने जगह छोड़ दी, यही चल रही थी वक्त, फारूक आजम जगह छोड़ दी, अली पाक को अपनी जगह पे बिठाया, अपनी जगह पे बिठाया, महसूस कर लो अपनी जगह पे बिठाया, फारूक आजम ने अपनी जगह पे बिठाया, और जब अपनी जगह पे बिठाया कुछ देर मौला अली बैठे उठ के चले गए, क्योंकि कुछ लोगों को मौका भी तो देना था बात करने का, बैठे रहते तो लोग नहीं कहते दिल की, लेकिन मौला अली गए तो किसी ने कहा अमीरुल मोमिनीन आपने अली के लिए जगह छोड़ दी, अमीरुल मोमिनीन आपने अली के लिए जगह छोड़ दी। फारूक आजम ने कहा क्यों ना छोड़ो, वो मेरा भी मौला है, तेरा भी मौला है, सारे मोमिनों का मौला है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे हैदरी। सुभान अल्लाह। अपने मौला के लिए जगह ना छोड़ो। यहाँ हमारा अकीदा मौला से मुराद महबूब है, क्योंकि हमारे नबी ने कहा जिसका मैं महबूब हूँ उसका अली महबूब है, और जिसका अली महबूब नहीं फिर उसका ईमान ही नहीं है, जो अली को महबूब न बना उसका ईमान ही नहीं। तो फारूक आजम कहते हैं मेरा भी मौला है, फारूक आजम कह रहे हैं मेरा मौला है, हाँ मेरा मौला। जब हम कहते हैं ना अली को मेरा मौला है तो हम मौलवी से डर के नहीं कहते, हमारे फारूक आजम की सुन्नत पे अमल करते हैं, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। पेशा के तरीक पर हैं, मेरा मौला है, सारे मोमिनों का मौला है। तो बात कब एंड पे जाती है, ये अर्ज कर रहा था कि जिनको राजी करने से हुजूर राजी होते हैं, ठीक, और हुजूर को राजी करने से अल्लाह राजी होता है, ठीक, और जिनसे अल्लाह राजी होता है फिर वो अल्लाह की रजा जन्नत से बड़ी चीज है। अब हम लोग, बात तो मुझे बहुत सी करनी थी इश्क अहले बैत पर, लेकिन बात बहुत दूर दूर निकलती चली गई। अब अल्लाह तौफीक देगा तो कहीं करेंगे, लेकिन बात 5 मिनट में समेटते हुए कहूं, जब अहले बैत की रजा से हुजूर की रजा, हुजूर की रजा से अल्लाह की रजा, तो अब बताओ क्या हम अहले बैत को राजी कर रहे हैं? ये मसला है। असल सवाल अब ये, हम मोहब्बत करते हैं अहले बैत से, लेकिन कौन वाली करते हैं? शरबत वाली, खिचड़े वाली, बिरयानी वाली, हलवे वाली ना, उनको राजी करने के लिए क्या कर रहे हैं? सबको अपनी जगह रखो, सिर्फ इमाम हुसैन को ले लो। इमाम हुसैन ने इतनी बड़ी करबला की जंग, मदीने मुनव्वरा का आराम छोड़कर करबला के रेगजारों तक आए, बेटे को शहीद होते देखा, नन्हे से अली असगर को शहीद होते देखा, इमाम कासिम की लाश पे घोड़े दौड़े, गाजी अब्बास बादशाह के बाजू कट गए। ये सब किस लिए किया? शरीयत की हिफाजत की। अब अगर हम शरीयत की हिफाजत नहीं करेंगे तो बोलो इमाम हुसैन खुश होंगे कि नाराज होंगे? नाराज। बोलो भाई, बस इतनी सी बात, इमाम हुसैन खुश होंगे कि नाराज होंगे? शरीयत की हिफाजत नहीं करोगे तो इमाम हुसैन खुश होंगे कि नाराज होंगे? इमाम हुसैन नाराज, हुजूर नाराज, हुजूर नाराज, अल्लाह नाराज, अल्लाह नाराज, उसका ठिकाना। अब बताओ शरीयत पे कितना अमल कर रहे हो? कोई लंबी चौड़ी नहीं करना है, बार बार सब उन्वान पे तकरीर कर चुका हूं, सिर्फ 2 मिनट में पूछना चाहता हूं, अपने मन में डूब के पूछो, शरीयत कहाँ है हमारे घरों में? अल्लाह। शादी करते वक्त शरीयत है, घर के अंदर बिस्तरों पे शरीयत है, घर की 4 दीवारी में शरीयत है, बेटियों के पर्दे के मामले को लेकर शरीयत है, नमाजों के मामले को लेकर शरीयत पर अमल है, जलसों में हम शरीयत पे अमल कर रहे हैं, मस्जिदों में हम शरीयत पे, कहाँ हम शरीयत पर हैं कहाँ? मस्जिदों में मोबाइल की घंटियां बज रही जो जाते हैं, दुनिया की बातें करते हैं, कब मस्जिदों में हंसते हैं। आका अलैहिस्सलाम की हदीस है, जो मस्जिद में हंसता है उसकी कब्र का अंधेरा बढ़ता है, जो दुनिया की बात मस्जिद में करता है, दुनिया की बात मस्जिद में करना नेकियों को ऐसे खा जाता है जिस तरीके से आग लकड़ी को खा जाता है। अपने लुक में चेक करो, किराना दुकान चलाते हो, मिलावटें करते हो, नौकरियां करते हो, 8 घंटे की नौकरी 6 घंटे में भाग जाते हो, सूद के धंधे कर रहे हो, हराम धंधे कर रहे हो, झूठ बोल के कमा रहे हो, धोखा दे के कमा रहे हो, कर्जा लेते हो तो अदा नहीं करते, जबकि अल्लाह के रसूल फरमाते हैं एक लुकमा हराम का पेट में गया 1000 साल तक जहन्नम में जलाए जाओ, एक लुकमा। डर नहीं लगता? हुजूर ने फरमाया, हुजूर की जब हर बात मानते हो, ये क्यों नहीं मानते? क्यों नहीं मानते हुजूर की ये बात? इसका मतलब यही है मुनाफिकों की तरह करोगे, मीठा मीठा हाफ हाफ, कड़वा कड़वा थू थू, बोलो ऐसा होगा? बा मुसलमान अल्लाह अल्लाह बाबा है मन राम राम, यही होगा? नहीं। इमाम हुसैन ने बताया यजीद दुरंगा था, कलमा भी पढ़ता था, शरीयत को कुचल भी रहा था, कलमा भी पढ़ता था, नशे को प्रमोट भी कर रहा था, कलमा भी पढ़ता था, नबी की बेअदबी भी करता। बेअदबी क्या उसने नबी पाक की? हजरत काजी सनाउल्लाह पानीपती ने और दीगर बुजुर्गों ने लिखा
وہ یہ کہتا تھا خبیث بدبخت کہ بنو ہاشم پر کوئی وحی وغیرہ نہیں آئی، انہوں نے تو دنیا جمع کرنے کے لیے ڈھونگ رچایا۔ یہ حضور یہ امیر المومنین کہنے والے، یزید کو رحم اللہ کہنے والے، یہ ان کو عقل آنی چاہیے۔ یہ ام المومنین سید عائشہ صدیقہ کو اتنی گندی گالی دی اس نے، میں آپ سے کیا کہوں؟ ارے نہیں کسی کو مانتے، کم سے کم ام المومنین کا لحاظ نہیں تمہیں؟ اس پاپی نے بہت گندی گالی دی تھی ام المومنین کے لیے، کیا آپ سمجھتے ہو؟ تو وہ بندروں کا ناچ دیکھتا تھا، میں نے بار بار کئی جگہ پہ کہا، وہ بندروں کا ناچ دیکھتا تھا، آپ ہیرو کو ننگا ناچتے دیکھ رہے ہیں۔ بولو امام حسین جب بندروں کا ناچ دیکھنے والے سے متفق نہیں ہے تو ہیرو کا ناچ دیکھنے والوں سے امام حسین متفق ہوتے ہیں۔ کہیں مولا حسین ہم سے ناراض تو نہیں؟ کبھی غور کرو، سوچو، حسین بادشاہ ہم سے ناراض تو نہیں؟ کیونکہ جس نماز کو بچانے کے لیے حسین بادشاہ نے جان دے دی، سب کچھ مٹا دیا، آج ہمارے پاس وہ نماز ہے۔ ہمارے نوجوان لڑکے رات کی تاریکی میں موبائل میں کیا کیا دیکھتے ہیں۔ یہ جس کو حسین کہتے وہ مردہ نہیں ہے، وہ زندہ حسین، اور جس کے بارے میں قرآن کہتا ہے وَلَا تَقُولُوا لِمَن يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَٰكِن لَّا تَشْعُرُونَ، جو اللہ کی راہ میں مارے جائے انہیں مردہ مت کہو، وہ زندہ ہے۔ حسین بادشاہ تو ایسے زندہ ہے بھائی، ساری کائنات پہ نظر ہے اللہ کی عطا سے، جس نے نیزے پہ قرآن سنا۔ ہاں حسین بادشاہ کو سمجھا کیا ہے۔ شیخ عبد الوہاب فرماتے ہیں، امام عبد الوہاب شعرانی فرماتے ہیں، ایک مرتبہ میں امام حسین کے مزار پہ گیا، امام حسین کے مزار پہ گیا، میری آنکھ لگ گئی تو دیکھا ایک فرشتہ رسول اللہ سے کہہ رہا ہے یا رسول اللہ عبد الوہاب آیا امام حسین کی مزار پہ حاضری دینے، تو سرکار نے فرمایا جو میرے لاڈلے کی مزار پہ آیا نا اس کو کہہ دو کہ میں اس کی شفاعت کروں گا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ امام عبد الوہاب شعرانی کہتے ہیں یہ خواب دیکھنے کے بعد میں نے کبھی امام علی مقام کے روضے کی حاضری چھوڑی نہیں، جب تک مجھے موقع ملتا رہا میں بار بار امام کے پاس جاتا۔ سبحان اللہ، سبحان حسین بادشاہ مجھے ایک بات یاد آ رہی ہے، میں اب کر کے ختم کرتا ہوں۔ مولا حسین ناراض تو نہیں ہم سے، کیونکہ امام حسین اسی سے راضی ہوں گے جو شریعت کے عمل کرتے ہیں۔ اب اپنے آپ میں ڈوب کے خود سوچو میرے بھائی، آج تو ہم گناہ کو گناہ بھی نہیں سمجھتے، جھوٹ بولتے ہیں اس کو گناہ نہیں سمجھتے، وعدہ خلافی کرتے ہیں اس کو گناہ نہیں سمجھتے۔ ایک بات آپ کو بتاؤں، ایک جملہ سن لو، اللہ کرے پوری تقریر یاد رہے نہ رہے، یہ جملہ یاد رہے۔ حضرت امام مالک فرماتے ہیں، ابھی ہم لوگ کیا کرتے ہیں، اتنی بار میں درود پڑھتا ہوں، اتنا ذکر کرتا ہوں، اتنا کلمہ پڑھتا ہوں، اتنی نماز، اتنا یہ اتنا یہ اتنا یہ۔ ایک بات آپ کو مشورہ دیتا ہوں، نیکی کرنے پہ محنت کی بجائے گناہ سے بچنے پہ محنت کرو، کیونکہ کروڑوں نیکیاں کرنے سے وہ فائدہ نہیں ہوتا جو ایک گناہ سے، ایک حرام کام سے بچنے